मुफ्ती हमद राजा मुरादाबादी की बयानत सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बहुत गौर से सुनना। दिल उदास हुआ मुस्तफा का तो रब ने जिब्रील को हुक्म दिया, जिब्रील जा महबूब को लेके आ। हजरत जिब्रील के कानों में आवाज आई, महबूब को लेके आ। आने लगे, ठहर जिब्रील, अकेला ना जा, चारों बड़े बड़े फरिश्ते जाओ और हर फरिश्ते के नीचे 70,000 फरिश्ते होने चाहिए। कितने? जोर से कितने? 70,000। 70,000 फरिश्ते हर फरिश्ते के साथ होने चाहिए। 4 फरिश्तों के साथ 2,80,000 फरिश्ते हुए। कितने? 2,80,000। 2,80,000 फरिश्ते। जिब्रील चले। रात 27वीं, चांद है? आज की रात चांद है? नहीं है ना? 27 में चांद छुप जाता है। चांद छुप गया, जिब्रील चले, जन्नत में आए, किंदील ली, बुराक लिया। रब ने फरमाया, जिब्रील किंदील किधर? कहते हैं अल्लाह 27वीं शब है, अंधेरा है, तेरे महबूब को दूल्हा बना के लाना है। अंधेरे में कैसे बनाया जाएगा? रब ने फरमाया, जिब्रील किंदील रख दे, मेरे महबूब को जरूरत नहीं है। कहा उजाला कैसे होगा? फरमाया जा, हमने महबूब के चेहरे पे 70,000 अपनी गैरत के पर्दे डाले हैं, एक पर्दा पलट देना, रोशनी ही रोशनी हो जाएगी। बेशक, सुभान अल्लाह, रोशनी ही रोशनी हो जाएगी। अब जिब्रील आए, हुजूर कहाँ है? हदीस में है, इन्नमा अना नाइमुन फिल हतीम, मैं हतीम में सोया हुआ था। ये वो महबूब है, जब दुनिया सोती है तो जागता है, लेकिन आज दुनिया जाग रही है, ये सो रहा है। आखिर क्यों? आका फरमाते हैं, मैं सोया हुआ था, फअतानी जिब्रील, मेरे पास जिब्रील आए। कहाँ? फरमाते मैं, एक रिवायत में आता, उम्मे हानी के घर में था, जो आज हतीम का हिस्सा है। उम्मे हानी के घर में जिब्रील आए, दरवाजे के अंदर दाखिल हुए। महबूब आज ठाठ से सो रहे, वो जो रातों को रोता था आज सो रहा है, वो जो रातों को जागता था आज सो रहा है। जिब्रील आके खड़े हो गए, या रब भेजा है तूने, तेरा महबूब सो रहा है, कैसे उठाना है? रब ने फरमाया, जिब्रील देख तो सही, अदब से उठाना, अदब से उठाना। कैसे उठाओगे? जिब्रील के दिल में ख्याल आया, क्यों ना जब मैं पहले आता रहा तो कभी बताने के लिए अपने परों से आवाज करता था, आवाज आई ना, आज परों से आवाज ना करना। कभी मैंने अपने हाथों से मुस्तफा के चेहरे को मस किया, कहा नहीं, आज हाथ मत लगा देना, महबूब सो रहा है, कैसे जगाना है? जरा तलवे में झांक के देख, आज महबूब के तलवे को तेरे लिए आईना बनाया गया है। जब जिब्रील ने झांका, खुदा की कसम क्या देखते हैं? जिब्रील तो नूर है, महबूब नूरुल अला नूर है। अल्लाह अकबर। जिब्रील हैरत में है, या रब उठाऊं तो कैसे उठाऊं? आवाज आती है, जिब्रील कब्बल कदमे है, महबूब के तलवे चूम ले, तेरे होठों की ठंडक से महबूब बेदार हो जाए। बहुत खूब, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। जानवर कहता मेरे बराबर है, जिब्रील तलवे चूमे। हुजूर ने फरमाया, मान। कौन? जी मैं। क्यों आए हो? रब ने बुलाया है, अल्लाह आपसे मुलाकात का मुश्ताक है। हुजूर मैं लेने आया हूं। अच्छा, और भी कोई? जी, चारों बड़े फरिश्ते आए हैं, उनके साथ 70,000 फरिश्ते हैं। अगर तफसील से बयान करूं बड़ा वक्त चाहिए। हाँ, सीना चाक किया गया, दिल धोया गया, बड़ी लंबी बात होगी, बस मैं बताने लगा हूं। 70,000 फरिश्ते हैं। हुजूर 2,80,000 फरिश्ते साथ में। महबूब तैयारी करें चलने की। जब इतना सुना ना, हुजूर ने सजदे में सर रखा। पहले पूछा, जिब्रील कैसे लेके जाओगे? कहा 70,000 फरिश्ते लेने के लिए बुराक की सवारी है। कहाँ तक जाना है? हुजूर वहाँ तक जाना है जहाँ किसी का ख्याल नहीं गया है। इतना सुना, हुजूर सजदे में आके रख रो के कहने लगे, या रब मुझे बुलाया है तूने, मैं बुराक से आ रहा हूँ, जिब्रील लेने आया, मेरी महबूब पुलसिरात से मेरी उम्मत गुजरेगी, या रब उसका क्या इंतज़ाम है? या अल्लाह मेरी उम्मत, आवाज़ आई, चल 70,000 बख्श दिए।
پھر کہتے میری امت، پھر آواز آئی 70,000 بخشے گئے، پھر کہتے میری امت، پھر آواز آئی 70,000 بخشے گئے۔ اللہ اکبر، جانتے ہو 70,000 بخشے گئے، جانتے ہو حضور نے 700 مرتبہ کہا یا اللہ میری امت، اللہ نے ہر بار میں 70,000 بخشے۔ اس کے بعد رب مصطفیٰ کہتے ہیں اے میرے مالک ایسا فیصلہ کر جس سے محبوب کا کلیجہ ٹھنڈا ہو۔ آواز آتی ہے یا محمد ارفع راسکا، پیارے سر اٹھا لے، چل فیصلہ کر دیتے ہیں، بات ہی ختم کر دیتے ہیں۔ قیامت کے دن تیری کرسی اپنی کرسی کے پاس ڈالیں گے، پیارے تو کہتا جائے گا ہم جنت دیتے جائیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب۔ اللہ پیارے تو کہتا جائے گا ہم جنت دیتے جائیں گے۔ حضور اٹھے، جب اٹھے نا حضور، جبریل نے دولہا بنایا۔ بتا تو صحیح، جس کا حسن اتنا ہو دنیا میں آئے تو پورا وہ پچھم روشن ہو جائے، جب اسے دولہا بنایا گیا ہوگا تو پھر کتنا حسین لگتا ہوگا، کیا بات، پھر کتنا حسین لگتا ہوگا۔ دولہا بنے اور بننے کے بعد سجے، جبریل نے کہا چلیں یا رسول اللہ۔ ام ہانی کے مکان پہ حضور نے کھڑے ہو کے نا اپنے گھر کی طرف دیکھا، بہت غور سے میری بات سنیں، اپنے گھر کی طرف دیکھا۔ جب اپنے گھر کی طرف دیکھا حضور رو دیے۔ جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ آج خوشی کا دن ہے، امت کی بخشش کا پروانہ بھی مل گیا، اب کیوں رو رہے ہیں؟ تو جانتے ہو میرے حضور نے کہا تھا جبریل آج مجھے میری ماں کی یاد آ گئی ہے، آج مجھے میری ماں کی یاد آ گئی ہے۔ یار جب بیٹے سیرہ پہنتے ہیں ماں نہ ہو بیٹے رو دیا کرتے ہیں، اگر بیٹوں کو خوشیاں میسر ہو خوشی میں باپ شامل نہ ہو بیٹے رو دیا کرتے ہیں۔ میں ایک نکاح میں گیا، جب میں نکاح پڑھانے کے لیے بیٹھا لڑکے سے میں نے کہا سائن کر، اس نے سائن کیا، رونے لگا۔ یار میں نے کہا بتا تو صحیح، تیرے یار کھڑے ہیں، دوست احباب کھڑے ہیں، آج تیری زندگی کا خوشی کا دن ہے، 3 مرتبہ بندہ دولہا بنتا ہے۔ جو 3 موقع ایسے آتے ہیں جب دنیا صرف ایک بندے کو دیکھا کرتی ہے، وہ 3 موقع کون سے ہیں؟ تو سن پیارے، ایک تو جب دنیا میں بندہ آتا ہے کالا ہو یا گورا سب اسی کو دیکھنے آتے ہیں، دوسرا وہ جب دولہا بنتا ہے تب دنیا صرف دولہا کو دیکھتی ہے، تیسرا موقع وہ آتا ہے جب بندہ کفن پہن کے جنازے میں لیٹ جاتا ہے تب دنیا اسی کو دیکھا کرتی ہے۔ میں نے کہا یار بتا تو صحیح، آج دنیا تجھے دیکھ رہی ہے، تو کیوں رو دیا؟ اس نے کہا مولانا آج مجھے میری ماں کی یاد آ گئی ہے، میں یہ سوچ رہا ہوں اگر آج میں نے صحرا پہنا ہے میری ماں ہوتی تو کیا کہتی، میری ماں ہوتی تو کتنی راضی ہوتی۔ اے جوان ماں کی عزت کیا کر، ماں کی قدر کیا کر، ورنہ کلید تو ہوگی دعائیں دینے والی ماں کی ہوگی، کلید تو ہوگی کپڑے بھی ہوں گے سینے سے لگانے والی جب ماں کی ہوگی۔ ہزاروں مبارکبادیاں لوگ تھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جب ماں دعا دیتی ہے قسم خدا کی اصلی عید اسی وقت ہوا کرتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت والدین، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بہت خوب، سبحان اللہ۔ تو عزت کرو ماں کی، عزت کرو نا۔ آج میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بڑی اچھی گفتگو علامہ فرقان صاحب نے اس حوالے سے کی ہے، صرف میں ایک بات چاہتا ہوں پیارے، صرف ایک چیز سمجھ لینا۔ ہم جب چھوٹے تھے نا ہمارا باپ کندھے پہ بٹھا کے میلہ دکھانے لے کے جاتا تھا، اس نے ایک دن نہیں کہا میں تھک گیا ہوں، ایک دن نہیں کہا تو چل میں نہیں لے کے چل سکتا۔ آج ہمارے پاس گاڑیاں ہیں لیکن ماں باپ کو بیٹھانے کے لیے وقت نہیں، بیوی کو سنڈے سنڈے ہم مارکیٹنگ لے کے جاتے ہیں، مہینے میں ایک دن بھی ماں کے لیے نہیں، ایک دن باپ کے لیے نہیں۔ یار مجھے بتا تو صحیح کیا کرو گے اس دولت کا اگر ماں باپ کے کام نہ آئی تو؟ آگ لگے اس دولت کو یار، قسم سے کل دولت ہوگی ماں باپ نہیں ہوں گے تو رو گے۔ ایک دن میرے حضور تشریف لائے نماز پڑھنے کے لیے، 10,000 کا مجمع تھا، حضور نے مجمع کو دیکھا رو دیے، عمر کی چیخ نکلی آقا آج خوشی کا دن ہے، پہلی بار 10,000 لوگ نماز میں ہیں، اور ایسے نہیں ہے نمازی نہیں ہے صرف، یہ جان دینے والے لوگ ہیں، آپ کہیں تو گردنیں کٹاتے ہیں۔ کیوں روئے؟ فرمانے لگے آج میری ماں یاد آ گئی، میری ماں یاد آئی۔ آقا کیوں؟ کہا آج میری ماں ہوتی اور اپنے بیٹے کے لیے اتنے لوگوں کو کھڑا ہوتا دیکھتی تو کتنا کلیجہ ٹھنڈا ہوتا۔ میں
दावे के साथ कहता हूं, ये उलमा बैठे, ये नामवर लोग हैं, कसम खुदा की उनसे पूछो, जब कोई अल्लामा कहता कि कलेजा ठंडा नहीं होता, खतीब हिंद कहा जाता कि कलेजा ठंडा नहीं होता, अल्लामा फखामा कहते हैं कोई खुशी नहीं मिलती है, सबसे ज्यादा खुशी उस वक्त मिलती है जब माँ बेटे का नाम लेके आवाज देती है, गुड्डू पप्पू कह के आवाज देती है। मैं इसलिए कहता हूँ, वो प्यारे इंजीनियर हो या डॉक्टर, अल्लामा हो या खतीब, मुफस्सिर हो या मुहद्दिस, जब घर में आया करो तो सारी डिग्रियां बाहर रख दिया करो, पगड़ियां बाहर रख दिया करो। जब माँ बाप के पास आया करो तो बड़ा बन के नहीं, बल्कि बचपन का गुड्डू बन के आया करो, पप्पू बन के आया करो, बचपन का छोटू बन के आया करो, इनके कदमों में बैठा करो। खुदा की कसम 5 स्टार होटल के बिस्तर वो सुकून नहीं देते हैं जो माँ की गोद में सर रखने से बंदे को खुदा सुकून देता है। सुभान